आज 9 नवंबर है, यानी कि इकबाल डे। लाहौर से सियालकोट का सफ़र और फिर इलामा इकबाल के पर्सनल रूम का विजिट। इकबाल मंजिल का तारीखी और सकाफती व्लॉग। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका दोस्त ज़करिया बुरहान। आज 9 नवंबर है, यानी कि इकबाल डे। फिक्र इकबाल को पढ़ने का शायद हमारा मशगला नहीं रहा, लेकिन हम इकबाल की जिंदगी से मुतल्लिक चीजों को देख तो सकते हैं। इसके लिए हमें लंबे सफर पे जाना पड़ेगा, तो चलो चलते हैं। तेरे सोफे है अफरंगी, तेरे काली है ईरानी, तेरे सोफे है अफरंगी, तेरे। भाईजान, सियालकोट किस टाइम पे जा रही है गाड़ी? 2 बजे। टाइम क्या हुआ अभी? एक टिकट कर दें। शुक्रिया जी। मेरा ख्याल है अगर आप इलामा इकबाल की जिंदगी के सबसे ज्यादा करीब चीज देखना चाहते हैं तो उनका घर देखना चाहिए, और इसके लिए हमें लाहौर से सियालकोट जाना होगा। और लाहौर से सियालकोट का सफर मोटरवे के अलावा मेरा ख्याल है कि मुनासिब नहीं है। मुझको रुलाती है। कहीं आप भी ये तो नहीं सोच रहे कि आया मैं बाइक पे हूँ और जा गाड़ी पे रहा हूँ? तो भाईजान, बाइक पार्किंग पे लगाई है, वापसी यहीं से पकड़ेंगे और टाइम की बचत करेंगे। A few moments later. जी तो नाज़रीन, मैं शहर इकबाल पहुंच चुका हूं, लेकिन मंजिल से चंद मिनट के फासले के ऊपर इस टाइम पे मैं मौजूद हूं हाजीपुरा और जा रहा हूं इकबाल मंजिल की जानिब। भैया क्या हाल चाल है? अल्लाह पाक का शुक्र आपसे। यार पंजाबी के अंदर बात करें जो प्योर सियालकोटी लहजा ना, वो वाला सुनना है। फिर ऐसा बोलता है बाबा कितने जा रहे हैं, कितने कर दे हो ऐसा जाना, तुसी कितने जाना हो, तुसी रामा इकबाल के घर जाना। और ऐसा बोल देना तो दे दे आए की तनाशानी इमारत क्या शिको है, खुश रवि भी हो तो क्या हासिल न सोरे हैदरी तुझ में न इस्तिग़नाए सलमानी। जी तो नाज़रीन, फाइनली मैं इकबाल मंजिल और अपनी मंजिल तक पहुंच चुका हूं। मेरे पीछे आप ये जो बिल्डिंग देख रहे हैं ये इकबाल मंजिल है, अल्लामा इकबाल का आबाई घर, जहां बरसगीर के एक अजीम मुफक्कर और शायर ने अपनी सोच के सफर का आगाज किया। आज चूंकि अल्लामा इकबाल की पैदाइश का दिन था तो मामूल से हट के कुछ सरगर्मियां देखने को मिली। आसपास के स्कूल के बच्चे ग्रुप्स की सूरत के अंदर इकबाल मंजिल की जानिब आ रहे हैं और मोहसिन पाकिस्तान की खिदमात को सराह रहे थे। चलिए अंदर चलते हैं और जाके मैं कुछ आपको मंज़र दिखाता हूँ। सबसे पहले तो आप ये देखें। अगर आप इसे पढ़ना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके तसल्ली से पढ़ लें। ना ढूंढ इस चीज को। इकबाल मंजिल में दाखिल होते ही बाएं जानिब आपको एक अवामी लाइब्रेरी नजर आएगी, जो कि कमरा तो पुराना है लेकिन तरतीब नहीं लगाई गई है। यहाँ आप अल्लामा इकबाल की ज़िंदगी से मुतल्लिक मुख्तलिफ किताबों का मुताला कर सकते हैं। इकबाल मंजिल में दाखिल होते ही सबसे पहला शेर जिसके ऊपर मेरी नज़र पड़ी, मुझे लगता है कि उसने मेरे सारे पैसे पूरे कर दिए। शेर कुछ यूं था कि नशा पिला के गिराना तो सबको आता है, मज़ा तो जब है किरतों को थाम ले साकी। हाय कमाल। 9 नवंबर के हवाले से इकबाल मंजिल में कुछ तकरीबात थी जिनकी वजह से पहले तो इंतज़ामिया ने वीडियो बनाने से इनकार कर दिया, लेकिन बाद में रिक्वेस्ट करने पर उन्होंने ना सिर्फ वीडियो बनाने की इजाज़त दी बल्कि गाइड भी किया मुझे। और इकबाल की ज़िंदगी से मुंसलिक एक ख़ास कमरा भी खोला गया, जो कि ज़्यादातर फॉरेनर्स के लिए खोला जाता है, आम पब्लिक के लिए नहीं खोलते उसे। दाखिल होते ही एक मुख्तसर सा हाल है जिसमें मुख्तलिफ तस्वीर और सर्टिफिकेट अवेजा हैं। हाल के अंदर 5-7 गुब्बारे उल्टे लटका रखे हैं, शायद वो अल्लामा इकबाल की बर्थडे का टच देने के लिए है। बाएं जानब पहला कमरा कुछ ऐसा था। फर्स्ट वाइफ है, इनका नाम करीम बीबी है, ताल्लुक गुजरात से, इनमें से एक बेटा और एक बेटी है। तो सेकंड वाइफ है, उनका ताल्लुक इंडिया से, इंडिया के शहर लुधियाना, पंजाब का, वहाँ से उनमें से औलाद है। चूल्हा बचपन का था, वो शेर हमारी ये तीनों चीज़ें इकबाल सब के बचपन की यूज़ की हैं। ये जो ईंटें लगी हुई ये भी तब से जब से घर बना, 1861 में घर बना था, 1861 में ये इकबाल सब की चीज़। दूसरे कमरे की जानिब चलते हैं। ये इकबाल साहब की पैदाइश का कमरा है और कमरे में मौजूद चीज़ें उन्हीं के दौर की हैं।
یہ پنکھا اقبال صاحب کے بڑے بھائی جرمن سے رہے تھے اور اس گھر میں اس طرح کے 3 پنکھے موجود ہیں۔ اقبال صاحب کی والدہ امام بی بی جو کہ حافظ قرآن تھیں۔ یہ اقبال صاحب کا جی مہمان خانہ، ان کا گیسٹ روم۔ اس گھر کا جو پہلا دروازہ ہے وہ یہ ہے جو گھر بناتے وقت کر لیتا۔ وہ اقبال صاحب کے بیٹے ہیں ہمارے ساتھ، بولے جوید صاحب ساتھ ہیں، ان کے بیٹے ہیں صاحب۔ یہ بس میں نے یہ رائٹنگ یہ اقبال صاحب کے دو مستعار ہیں، یہ کرسچن تھے، یہ مسلم تھے۔ پروفیسر محمد سالمن صاحب کے مولوی سید علی حسن صاحب کا سرٹیفکیٹ۔ حاضر کی تجلی میں کہ پایا میں نے اس دل میں معراج مسلمانی عقابی روح ان کی والدہ بچوں کو قرآن پاک پڑھاتی تھی۔ یہ بیچ میں دیوار کے 2 روم تھے، جب بچے زیادہ ہو گئے تھے پھر انہوں نے یہ دیوار نکلوا دی تھی تاکہ بچے ایزیلی بیٹھ سکیں، یہ ہال بنا لیا گیا۔ اس کو زنانہ خانہ بھی بولتے تھے جس میں صرف لیڈیز آتی۔ وہاں کا ڈائننگ روم ہے، لکڑی کی سیڑھی وہی ہے، تختیاں انہیں کے دور کی، یہ لوہے کی گرل گئی یہ بھی تک ہوتی ہے جوانوں میں عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں نظر آتی ہے۔ وہ قابول جو کیا کرتے تھے، ان کے برتن کرن کا، اور یہ ان کے بیٹے کی پوری فیملی ہے جنید صاحب کی۔ یہ ان دونوں کی بچپن کی تصویر ہے، یہ ان کی جوانی کی تصویر ہے۔ یہ اقبال صاحب کی شملہ کی تصویر ہے دوستوں سے انڈیا والی۔ یہ ان کی بیٹی ہے، یہ بھی حیات ادھر لاہور میں ہوتے ہیں، دونوں بہن بھی کھڑے ہیں۔ ان دونوں کی پرورش اس عورت نے کی تھی اور کرسچن تھے، اینٹی ڈورس۔ یہ بھی جو ہے سب تصویر ہے بچپن کی، اسکول ٹائم کی۔ مقصد یہ بیٹھ کے دونوں چیزیں کرتی ہیں، یہ سب تصویر ہے بچپن کی۔ یہ بکس جو ہے انہیں کے استعمال کی ہیں؟ نہیں، یہ بات صحیح۔ اقبال صاحب کے لاہور والے گھر اپنی منزل آسمانوں میں نظر آتی یہ اقبال صاحب کے بڑے بھائی کا بیڈ روم ہے، عطام محمد صاحب کا۔ بکسا کلیم یہ بیٹھ کے تینوں چیزیں کرتی ہیں، اور یہ جو رائٹنگ ہے یہ بھی انہیں کے ہاتھ کے خط لکھی ہیں۔ بڑے بھائی؟ بڑے بھائی۔ اس کو اپنی منزل اب باری آتی ہے اقبال منزل کے اس خاص روم کی جہاں بیٹھ کر شاعر مشرق شاعری لکھا کرتے تھے، آرام فرماتے تھے۔ یوں کہہ لیجئے کہ ان کا خاص روم تھا، پرسنل روم بھی کہہ سکتے ہیں آپ۔ اور اس کمرے کی تقریباً تمام چیزیں اپنی اصلی حالت کے اندر موجود ہیں۔ نہ ہو نومید نومیدی سوال علم و عرفان ہے، نہ ہو نومید نومیدی سوال علم و عرفان ہے، امید بڑے بھائی ہیں، یہ ان کی مسز ہیں، اور یہاں پر 1952 میں فاطمہ اجلاس سے پڑھی۔ ایک رات اس میں بیٹھے تھے، تصویر ان کی یہاں پر کھڑے ہو کر۔ مومن ہے خدا کے رازدانوں میں امید ہے۔ جی تو ناظرین، اقبال منزل کو تو خدا حافظ کہہ دیا، لیکن اس ٹائم پہ اٹراف سروریا آپ کو یہاں پہ حلوہ پوری کی 1-2 دکانیں نظر آئیں گی، جس سے آپ کی جو بھوک ہے نا وہ شدت اختیار کر لے گی۔ تو ہم یہاں پہ حلوہ پوری کا ناشتہ جو ہے وہ کرتے ہیں تاکہ ہمارے دل کو تھوڑا سا اطمینان ہو۔ جی تو جناب والا، آج کا ولاگ ختم ہوا چاہتا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ولاگ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ سب سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، اور اگر کسی طرح کی آپ کو لگتا ہے کہ اس میں کوئی کمی رہ چکی ہے تو آپ کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور بتائیے گا تاکہ اگلے ولاگ کے اندر ہم اسے کور کریں۔ بہت شکریہ، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔